BNP की मरकजी कॉल पर वर्ड के मखदूश आलात के जिम्मेदारान के खिलाफ बलूचिस्तान भर में शटर डाउन हड़ताल की गई। वर्ड में फायरिंग से एक शख्स जख्मी। महरोज हमीद ने लापता वालिद को महज तस्वीरों में देखा है, वालिद को बाजियाब किया जाए। साहिबजादी का मुतालबा। मोहम्मद आसिफ और रशीद बलूच की गुमशुदगी को 5 साल होने को हैं, भाइयों को बाजियाब किया जाए। हमशीरा का मुतालबा। आज जुलाई की 14 तारीख है, दिन जुमा, और इस वक्त बलूचिस्तान में शब के 10 बज रहे हैं। बलूचिस्तान अफेयर्स की उर्दू न्यूज़ बुलेटिन सरशपे अहवाल के साथ मैं हूं मकबूल नासिर। शब-ओ-शबात। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की मरकजी कॉल पर वर्ड के मखदूश हालात के जिम्मेदारान के खिलाफ बलूचिस्तान भर की तरह ज़िला केच में मुकम्मल शटर डाउन हड़ताल की गई। BNP के मुताबिक वर्ड में रियासती अदारों की सरपरस्ती में मज़कूरा गिरोह का सरबराह इलाके में खौफ व हरास फैलाकर अपनी अजारादारी कायम करने का ख्वाब देख रहा है। आज का कामयाब हड़ताल मज़कूरा गिरोह और उसके सरबराह के खिलाफ बलूच अवाम की रेफरेंडम है। तुर्बत शहर में हड़ताल के दौरान BNP के अरकान व रहनुमा मुतवातिर निगरानी करते रहे, ताहम कोई नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। ताहम वर्ड से आमदा इतलात के मुताबिक नामालूम अफराद की फायरिंग से एक शख्स ज़ख्मी हुआ है। ज़राए के मुताबिक ज़ख्मी शख्स का ताल्लुक दौलत खानज़ई कबीले से बताया जा रहा है। वाक़े के बाद ज़ख्मी शख्स को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है, जबकि वाक़े की तहकीकात पुलिस कर रही है। महरोज हमीद ने लापता वालिद को महज तस्वीरों में देखा है, वालिद को बाजियाब किया जाए। साहबजादी का मुतालबा। मोहम्मद आसिफ और रशीद बलूच की गुमशुदगी को 5 साल होने को हैं, भाइयों को बाजियाब किया जाए। हमशीरा का मुतालबा। समाजी राब्तों की वेबसाइट ट्विटर पर अपने जारी करदा बयानात में सालों से लापता अब्दुल हमीद ज़हरी की साहबजादी सईदा हमीद ने कहा है कि छोटी बहन महरोज ने अपने वालिद को महज तस्वीरों में देखा है और उसे ये भी नहीं मालूम कि वालिद का प्यार और उनकी शफ़क़त क्या होती है। ये जुल्म महरोज पर ज़मीनी खुदाओं ने किया है, जिन्होंने इस छोटी उम्र में उसके वालिद को छीन लिया है। सईदा हमीद के मुताबिक उनके वालिद अब्दुल हमीद ज़हरी को 10 अप्रैल 2021 को कराची से लापता किया गया है। मोहम्मद आसिफ और रशीद बलूच की हमशीरा सायरा बलूच ने कहा है कि उनके भाइयों को 31 अगस्त 2018 को नौशके में मशहूर पिकनिक पॉइंट जंगी नावड़ से जबरी गुमशुदगी का शिकार बनाया गया है। उनके साथ लापता किए गए उनके दोस्तों को 3 साल बाद छोड़ दिया गया था, लेकिन मोहम्मद आसिफ और रशीद बलूच ताहाल लापता हैं। खुजदार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में तलबा पर नाइल वाइस चांसलर की हिदायत पर पुलिस लाठीचार्ज, तशद्दुद और गिरफ्तारियों की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं PSO। पश्तूनख्वा स्टूडेंट्स ऑर्गेनाइजेशन ने अपने जारी करदा बयान में कहा है कि खुजदार इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में पुरअमन एहतजाजी कैंप पर नाअहल वाइस चांसलर की हिदायत पर पुलिस लाठीचार्ज, तशद्दुद और गिरफ्तारियों की शदीद अल्फाज में मजम्मत करते हैं। तलबा तालीम के हुसूल के लिए तालीमी अदारों में मौजूद हैं, अगर उनके मसाइल हैं तो उन्हें हल किया जाए, जो कि यूनिवर्सिटी इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारी है। उन पर लाठीचार्ज, तशद्दुद के वाक़यात काबिल अफसोस, काबिल गिरफ्त और काबिल मज़म्मत है। तमाम गिरफ्तार तलबा को फौरी तौर पर रिहा किया जाए और उनके जायज़ मुतालबात को तस्लीम किया जाए। एक ट्रुथ एंड जस्टिस कमीशन कायम करके देखा जाए कि सरदारों के गुनाह ज़्यादा हैं या फिर इस्टेब्लिशमेंट के। इस्टेब्लिशमेंट ने पूरे निज़ाम को मफलूज कर दिया है, लश्करी रईसाने। सीनियर सियासतदान व साबिक सेनेटर नवाबजादा आजी लश्करी रईसानी ने कहा है कि पूरे मुल्क बिलखसूस बलूचिस्तान में होने वाले वाक़यात की तहकीकात के लिए ट्रुथ एंड जस्टिस कमीशन तश्कील दिया जाए। सरदारों को बलूचिस्तान की पसमानदगी का ज़िम्मेदार ठहराने वाले बताएं। 150 अरब रुपए के गैर मुल्की कर्ज़े कहाँ और किस मद में खर्च हुए। उन्होंने मज़ीद कहा कि 21वीं सदी में भी बलूचिस्तान के लोग तालीम, तरक्की, सेहत और तजारत पर बात करने की बजाय दहशतगर्दी और बदअमनी के वाक़यात पर बात कर रहे हैं। रियासत ने अपनी गलत पॉलिसियों और तबक़ाती मफादात के लिए ऐसी पॉलिसियाँ और प्रॉक्सी फसादात ईजाद किए। रियासत जवाबदेह है कि आया आज जितने भी अदारे तबाह हैं उनका ज़िम्मेदार कौन है। जमीयत उलमा इस्लाम के बाद बलूचिस्तान नेशनल पार्टी को भी दुबई मुलाकात पर एतराज़। PDM के सरबराह मौलाना फजल रहमान के बाद बलूचिस्तान नेशनल पार्टी ने भी दुबई की मुलाकात पर एतराज़ उठा दिया और कहा मौलाना हक बजानिब हैं, BNP को भी एतमाद में न लेना मुनासिब नहीं। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के रहनुमा और रुकन कौमी असम्बली हाशिम नौतीज़ई ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए दुबई मुलाकात के हवाले से कहा है कि 2 बड़ी हुकूमती जमातों की मुलाकात पर फजल रहमान का एतराज़ दुरुस्त है। हर सियासी आइनी मामले पर इत्तेहादियों को एतमाद में लेना ज़रूरी होता है। हाशिम नौतीज़ई का कहना था कि मौलाना हक बजानिब हैं, BNP को भी एतमाद में न लेना मुनासिब नहीं। नून लीग और PP छोटी जमातों को एतमाद में नहीं लेते हैं तो ये सियासी गलती होगी।
انہوں نے کہا کہ یہی چھوٹی جماعتیں برے وقت میں ساتھ تھیں اور آگے ساتھ لے کر چلیں. BNP شہباز شریف کو ووٹ نہ دیتی تو ان کے ووٹ پورے نہیں تھے. PDM سربراہ سے بلوچستان نیشنل پارٹی کے وفد کی ملاقات. وڈ کے مخدوش صورتحال پر تبادلہ خیال. گزشتہ روز PDM کے سربراہ اور جمعیت علماء اسلام کے مرکزی امیر مولانا فضل الرحمان سے بلوچستان نیشنل پارٹی کے وفد نے ملاقات کی ہے، جس میں مرکزی سیکریٹری جنرل جہانزیب بلوچ، وفاقی وزیر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی و مرکزی سیکریٹری اطلاعات BNP آغا حسن بلوچ، وزیر مملکت آجی ہاشم نوتیزئی شامل تھے. ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال بالخصوص وڈ کے مخدوش صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. تربت میں گاڑیوں کے تصادم سے 2 افراد زخمی ہو گئے. کیچ کے علاقے کے ساک میں تیل بردار زمیات گاڑی اور ٹرک کے درمیان تصادم کے نتیجے میں ٹرک الٹ گیا. حادثے میں زمیات گاڑی میں سوار 2 افراد شدید زخمی ہو گئے اور گاڑی کو شدید نقصان پہنچا. دن بھر کی اہم خبروں اور حالات حاضر پر مشتمل بلوچستان افیئرز کا ریڈیو نیوز سرشپ احوال، جس کو آپ ہر شب بلوچستان وقت کے مطابق رات 10 بجے بلوچستان افیئرز کے YouTube چینل اور ویب سائٹ پر سن سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ ایپل، گوگل اور دیگر پوڈ کاسٹ پیج پر بھی ہمارے بلوچی اور اردو نیوز کے ساتھ ساتھ دیگر پوڈ کاسٹ مفت سن سکتے ہیں. عالمی اور علاقائی خبریں. بھارت نے چاند پر بھیجے جانے والا چندریان 3 مشن کامیابی سے لانچ کر دیا. بھارت نے چاند پر بھیجے جانے والا چندریان 3 مشن کامیابی سے لانچ کر دیا. بھارت کے مرکزی خلائی ادارے اسرو نے 14 جولائی جمعے کو روز اپنا چندریان 3 راکٹ کامیابی سے لانچ کر دیا. اسے جنوبی ریاست آندھرا پردیش میں خلائی اڈے سے مقامی وقت کے مطابق دوپہر کو تقریباً 2:30 بجے لانچ کیا گیا. خلائی گاڑی کامیابی کے ساتھ زمین سے روانہ ہوئی اور اب چاند کی طرف اپنے سفر میں سیارے کے گرد مدار میں ہے. نئی دہلی کی اس کوشش کا مقصد چاند پر روور اتارنا ہے. حکام کے مطابق اس راکٹ کو 23 اگست تک چاند پر پہنچنا ہے. وکرم نامی مون لینڈر کو مارک 3 ہیوی لفٹ لانچ وہیکل پر نصب کیا گیا اور اسے باہوبلی راکٹ کا نام دیا گیا. 4 برس قبل بھی بھارت نے اسی طرح کا ایک مشن لانچ کیا تھا، تاہم اس کی یہ پہلی کوشش ناکام رہی تھی. اس کے بعد اب اسے پھر سے لانچ کیا جا رہا ہے. دنیا کے صرف 3 ممالک امریکہ، چین اور سابقہ سوویت یونین ہی اب تک چاند پر درست لینڈنگ کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. رواں برس کے اوائل میں ایک جاپانی اسٹارٹ اپ نے بھی چاند پر لینڈر پہنچانے کی کوشش کی تھی، لیکن یہ گر کر تباہ ہو گیا تھا. موجودہ مشن کی طرح ہی بھارت نے سن 2019 میں اسی طرح کے ایک مشن کی کوشش کی تھی اور چندریان 2 راکٹ کے ساتھ وکرم نامی ایک روور بھی چاند پر پہنچانے کی کوشش کی. تاہم چاند پر لینڈنگ کی کوشش کے دوران یہ روور گر کر تباہ ہو گیا تھا. یوکرین میں ماسکو کے فوجی آپریشن کے ڈپٹی کمانڈر سرگئی سروکین لاپتہ ہو گئے. روس کے اعلیٰ فوجی افسر سرگئی سروکین پرائیویٹ ملیشیا ویگنر کی ماسکو کے خلاف بغاوت ختم کرنے کے بعد سے لاپتہ ہو گئے. غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق ایک روسی قانون ساز نے کہا ہے کہ یوکرین میں ماسکو کے فوجی آپریشن کے ڈپٹی کمانڈر سرگئی سروکین، جو ویگنر گروپ کی بغاوت کے بعد سے عوام میں نہیں دیکھے گئے، وہ منظر عام سے غائب ہیں. شامی اور چیچن تنازعات میں ان کی جارحانہ حکمت عملیوں کے لیے جنرل آرماجیڈن کے نام سے موسوم جنرل کو آخری بار اس وقت دیکھا گیا تھا جب انہوں نے ایک ویڈیو اپیل پوسٹ کی تھی، جس میں ویگنر گروپ کے سربراہ سے روس میں اپنی بغاوت بند کرنے کا پیغام دیا گیا تھا. روسی اسٹیٹ ڈوما ڈیفنس کمیٹی کے سربراہ آندرے کارتاپولوف نے سوشل میڈیا پر پوسٹ کی گئی ایک ویڈیو میں کہا ہے کہ سروکین اس وقت آرام کر رہے ہیں اور فی الحال دستیاب نہیں ہیں. فرانس کے صدر کو موصول ہونے والے خط سے کٹی ہوئی انگلی برآمد، تفتیش شروع. فرانس کے صدر ایمانوئل میکروں کو موصول ہونے والے خط سے کٹی ہوئی انگلی برآمد، پراسیکیوٹر نے تفتیش شروع کر دی. غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق صدر میکروں کے اسٹاف نے اس حوالے سے رواں ہفتے کے آغاز میں متعلقہ حکام کو آگاہ کیا اور پولیس کو تفتیش کے لیے بلایا گیا. یہ کٹی ہوئی انگلی خط بھیجنے والے شخص کی ہے جو نفسیاتی عارضے میں مبتلا ہے. ان خطوط اور ای میلز کو 70 افراد پر مشتمل ٹیم مانیٹر کرتی ہے اور ان کا معائنہ کرتی ہے. یہ کام صدارتی محل سے دور دیگر دفاتر میں ہوتا ہے. صدر میکروں اکثر خطوط کا جواب ہاتھ سے تحریر کردہ خط کے ذریعے دیتے ہیں. آپ یوٹیوب پر اردو نیوز بلیٹن شب 10 بجے اور فیس بک پر 10:30 بجے ملاحظہ کر سکتے ہیں. یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہماری ویب سائٹ اور یوٹیوب چینل وزٹ کریں. اس بلیٹن کے ایڈیٹر تھے کمبر مالک بلوچ اور تکنیکی ایڈیٹر تھے عمر کریم بلوچ. مجھے بلوچستان افیئرز کی ٹیم کے ساتھ اجازت دیجیے. شب و شبات.